अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, इस लाल बटन पर क्लिक करें और हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन फौरी हासिल करने के लिए इस बेल आइकॉन को अनेबल कर लीजिए। शुक्रिया। वही कुर्बान الله يخليك يا عم. सरंगी जानी शे यार चिरे वर्गे यार बस पृथ्वी हॉस्टल शे पढ़ाई की देखी ते पता न लागी कधी त्यातलं लाईव्ह कधी ना हाला बोलणार वर कली तलड़ो यार मीजे दादी अम्मा डेथ शवाई वा वफात शवी वा या एना बाद मेरा लदास न मिले वे मैं हाल कड़े नहून बात शके मध्ये कसं नाकडाला मो गासर बे रजला ना मेरे पछताना कड़ा वेची दाई लग गयावी लक चार यार का को करे चाहिए वो इस फिलहाल मैं ना पछताना ना कड़े मुखपल मोड जोड़ दो मुझे जे पछताना देना का असं ते कडी मा बजारच्या वाली दे बदल समय म्हणजे फोन जर कशा बदराज रणाई चिरे लोडदाय बस को शटे से दे यूथ कड़ा ना नासिया खफा मोड नर का नवी येता जा कडर बाद म्युझिक वाला गाय मिस्टर साडल सरारुशी बस यार खो पदे म्यूजिक ना मिसयूज रखा पावी zaka वेले वेले तर चालदाय तू तो पता तो यार हाउ पर्सनल मैटर दा मिसेस को मैसेंजर सारा चाहिए जी नस मारा जण काय ध्वनी तर ध्वनी तो है त्यांच्या या होतं ध्वनी दुधास कुमाका साडा बस यार हो यही चेक कलर ने इंसान शुशा चे नके कना यूएन युशाई चे बस रशे का कवे शहावेदा दफना कॉल कना डेर डेर जेर बॉडी नादास होतो बिलकुल सुश पे दवाकडे पकडली कम से कम 18-19 मैक्सिमम बस अजून सारखी मग संसारकावर आज मागच्या कारखाना हो याचा पल्लेच तरी म्हणे यातनं कडायताय रजमाक तो खुने लुड़े सलाई दरे ये खो पकल जे दम रज युत सोड़ो चे बर्दाश्त ना बहारो मग पल्ली यात कडायताय म्हणजे दात्रे चाल वर्ष पे दावा बियाद्रे मग असते कलीच्या कारवाया परा उर वारीश लशी माड़ा सवड़े कली से कली न लरे गर्जा मग आपण काही मुद्दा वसराट पान युवारेज मुरज लाला ढेर गाप तेर बंदे वालो ढेर जियोता लका एंड पे रसे दलीली तो वो बारिश आता वेलो चुक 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 वेस्ताय रज लाला ना माड़ा हा सही वेळ ए लग गया वो ढेर लग गया वो गरीब है तो वो बारिश है वैसे गरीब को तो ढेर तकलीफी ना तेरे से विदा खबर गाकड़े संदेश पुस्तक माग दार्शनी आपले सर तो सही निमिषच आपले सर आगारक्षी पसताना ना काय ना पछतना वेलने देना क्यों कैसे कली ना रोला यार दा लसमा तो उत्तमा तो कल लसमा और इसमें तुझे रोला या इसमें या सीटिंग रो फेस लका पीरा फ्रीश कोला मुग वरेज हो क्लासेस भी क्लासिना का ओकला बाजे में से तान तफरी हो नहीं गेला यू हारो सदामरा नजर कला देश सदा सोळजू तोर में दाई वर दात्रे चाल वर्ष कसरा निबला या पाना क्या है que tus paluri sambar Peshawar también नहीं आता है उरा में चार दो तरुषा यार इस्लामाबाद तरुषा चिरे जकारा रोला का मुखामा खादर द्रेन मो बियागा ना वरे पर कली ताचा अच्छा लड़का कमेंट पढ़ाओ ना की तखालक सब यही कसं आहे वन देता कुछ है ते पढ़ाओ या कजे पढ़ाओ का हाँ ताप वन है मुमल गारी दी तो सही ताप फिर मुमल गारी दी ए तुमल गरी दा फोटोल ये सारा लगेगा का कमेंट की तरह तेरा वे
دوست کنم سخت هستی دو دله ها قسم دای ویټ کلی کراچه شدا څوره زب صح خوش مسم مو خو د پاری نه راسته دښه اول ورځولېدو تبا یې کړی رښتیا کراچۍ ښه سوړه شته فضل د ډېرې زیبې داسې لرو ورځولېدو کوټه اور باندې رسیدل کمال یې وس بل رښتیا چې سترنګ یې نه کی صبر باري نه سره دای نه شپې دي تراوی ورته پر شي لړ لمسي شاید جانینا یا جارهوان شاید دا شاید وزیریه سال خیر د یمن مقدر خان های برو شا معصومه نور نوی تا سرته وکا زنګاولی مسجد رو په واش ولی چې کتین زنګ څه حل دی خیر د یمن دی خیرتای ورته به خیره سره زنګاولی موجی ګار دی مسجد دا ته څه شي دا میز تر دی بل چاته مایا یا خالی تر دې دا ماشاءالله سټایل دی ډېر زبردست رړ خوش سړی دی شاده میز ملګری دی او داسې څنګه چې چرګه کمنټ زړه رنجامه زړه بس مش کامړوي دی نه به ځانګړي خاص خیال سوته نه ان شاء الله ویلې بنستي یارا الله دا داسره نر ولي چې میشته سمره خدای می هارمونینا پیرا کو ظالم دال بداوه هما کا امين امين اویلنا ابو بکر متی دی چې سره مسعود بکر متی دی Hi, how are you, भाईजान? दीदार हैदर बलोच, I'm fine. And you? आप कैसे हैं? चलो क्या कदम था ये परवर के टाइम से पर सेकंड से डॉक्टर से भी दोबारा I love you. I love you too. دا ولا کیس په غاټه شمویه ته چاشي کنه سرګي دین چې تو چا دا تو تر دا خدا خو بیا مات راشي نه زنګ په میځه غونډه ماسي د تر نه خالی میستر نه دی دا مستقبل ستورای دی خو بس تاسو چې بهرال الله شینن صاحب ورچګ دی بس الله دا یار خوش ستي الله دا کامیاب کو دا بس وعلیکم سلام الله خیر ده شاید جانې چې څنګه یا نه کې شاید جان صبر باري الحمدلله الله تعالی دې شي تخپل یا فرید ازغری چې سلامونه لګي نه तुम्हारी रिक्वेस्ट قبول کړئ بنا لازمی خالی یو میسج ورکاو کا بس وای وای thanks جان زیر سهل جار برا زنگ زو ثابت کر دو ان شاء الله کا زندگی وا څه شي زنگ ته ثابت کرتا کا زندگی فرید اصغر الله علی متمس جو کا جنگ سے کچھ جار وا جنگ سے بتال خیر ده de verdad que livro para hoje já tô para outra vez que programa essa carta me de polícia que batem que falta बिगड़ा शहजादा यही जो उर्दू से खबर कोई चीज मुझे जब परिचय कुछ दाई सब यही बिगड़ा शहजादा क्या हाल है ठीक ठाक खैरियत खुश बस यार सब हमारे साथी पठान है अभी तो मैसेज भी पश्तो में है सब कुछ जवाब भी पश्तो में पड़ता है ए जंग से लाजमी जन्म दिल अब चौके तर बोला यो इंशाल्लाह साबू में नहीं आता है बियात्रे मखबल सी
फाइन भाई, सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक को, अल्लाह पाक आपको खुश रखे। क्या बस दीदार भाई, टाइम पास नहीं हो रहा था तो सोचा लाइव आ जाए। Jajar lagi banyak hal kereta yang syariata تقلود ور ورکشت تاړه شاید منده ګړلې بخید سلامینه پرسور لړلا مسجد کو چې سپین سو وخت لړلا کرا چې دو داس سپین اجي لګا سپین راځي نیو یې چې دا بل سم ورځي وای څه نظر شي. محرور نشه دا مسجد کو پر دې جل جلاله تاسو ولوټ ورکی مزاج ज्यादा नाइस यानी, थैंक यू सो मच। अरे यार मत भेजांगे यही चलिए साथी जी सही सही कीजिए तो डेरा मानना यही चलिए इसलो दा नेट मसला भी कना मोटो फरेर दा जगोन दरा साफ गाइस होता है 50 बैग दा सर तो किन कलर वर कड़ाई दा دا نو په کیو نه چې ورکړای و یا رستار مې سره خاروب سخت تاسو دا نن سبا ورکی کوم دیګر دا کو چپتای د سار دوی تا وچ پاوچا मोबलर देर को डार्क ब्राउन देर जबरदस्त कलर दा और गादो देर ट्रीटमेंट हुआ का ना इजी ट्रिमिंग भी सिर्फ कटिंग है ना ट्रीटमेंट शी लका दुनिया ना बेस विश्तुने बेस जोड़ को ए देना बाद लका ड्राइवर स्ट्रेटनर को आई वो स्ट्रेटनर ना बाद लका ट्रीटमेंट यो को फल क्रीमी दी केमिकल जी दी साइड इफेक्ट ये नष्टा ها نامو خپل دور ورکړای و دشکي متز ورکو سره خاروب مې په بخي یو کو بنګاج شي مو پاتنه کب داور تا کو مو ته نه کو ما پر چې په دای د سار ته کاج بابا باندې باندې اوړي ودره د مې چړې نه چاته ته تاکي دای دې پتا نه پیس मोपल स्टेप कटिंग का क्या मुझे स्टेप कटिंग होता है نابیل یې چې وسو موټر کړای دی ټول بچی نه سي وای نابیل ازو خدای پېژانه نور کال ته له پېژانی امه ته تو درا وخت لري د متازم شه څه کوله نه दीदार है बलोच इंशाल्लाह باندې نامسا کله یم په دې پټان شپره جانا نن دا د مکمل یې अच्छा मग बमोदे लेवल मनार होगल बिया जामे की साइज वाला बस कौशन मेरा मानना यार कुर्बान ठीक हो खाली काट